देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। इस मुल्क में जमहूरियत की जड़ें हमेशा से कमज़ोर समझी जाती हैं। सियासतदान इख्तियारात का रोना रोते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ बड़ा इंकशाफ किया है। उन्होंने बताया कि मुल्क की आधी से ज़ायद ब्यूरोक्रेट्स ने पुर्तगाल में जायदादें खरीद कर वहां दोहरी शौरियत हासिल करने की तैयारी शुरू कर दी है। सवाल यह है कि क्या ये सच है? ब्यूरोक्रेसी के मुतालिक हम कुछ हकाइक आपके सामने रखते हैं। वफाकी और सूबाई सतह पर तकरीबन 32 लाख अफराद सिविलियन तौर पर सरकारी मुलाजमत में हैं। 32 लाख, जो कुल लेबर फोर्स का 5.1 और आबादी का 1.57% है। सरकारी उजरतों का बोझ जीडीपी का 3.6% है और ये वफाकी सूबाई मौजूदा अखराजात का 19% बनता है। इन मुलाजमीन की तनख्वाहें तकरीबन 3 ट्रिलियन रुपए हैं। पेंशन की मद में तकरीबन 1.5 ट्रिलियन रुपए इन पर खर्च होते हैं। सरकारी अफसरान और मुतल्लिका सरकारी इदारों की जानिब से वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के इस बयान को मुस्तरद किया है, लेकिन चूंकि ख्वाजा आसिफ के बयान के बाद ब्यूरोक्रेसी और सियासतदान आमने सामने हैं, सवाल ये भी बनता है कि क्या हुकूमतें महज ब्यूरोक्रेसी की शिकायत ही करती रहेंगी? क्या मुल्क का वजीर दिफा जिस ब्यूरोक्रेसी पर इल्जाम लगा रहा है उसकी करप्शन रोकने का इख्तियार नहीं रखता? क्या ब्यूरोक्रेसी इतनी ताकतवर बन चुकी है, इतनी ताकतवर कि हुकूमत भी गिरा सकती है? जी हाँ, ब्यूरोक्रेसी हुकूमत गिरा सकती है। और ये हम नहीं बल्कि अपोजिशन लीडर उमर अयूब कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं। पंजाब की तो ये मैं आपको बताता हूँ, पंजाब के ब्यूरोक्रेट से पूछें, वो तो एक एमपीएस को और इनको तो घास ही नहीं डालते, वो समझते ही कुछ नहीं है। और जो वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन है वो कोई और ही कंट्रोल कर रहा है। वो इलेक्टेड लोगों का वहाँ पे कोई से नहीं है। और वहाँ पे उनको कहा गया कि हमने आपको यहाँ पे फॉर्म 47 के जरिए यहाँ पे जी, सियासतदानों और ब्यूरोक्रेसी का एक नेक्सस होता है। दोनों एक दूसरे को शेल्टर फराहम कर सकते हैं, लेकिन इनमें तलखियां पैदा होना एक बहुत बड़े बहरान का इशारा होती है। कल एक सीनियर सहाफी ने इंकशाफ किया कि जून जुलाई में एक बड़ी शख्सियत ने मीटिंग की जिसमें 2000 अरब रुपए करप्शन का बताया गया। करप्शन करने वालों में सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हैं। उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। अब सवाल यह है कि जिस तलखी का हमने ऊपर जिक्र किया या हमने भी बताया आपको, उसकी वजह भी कहीं ये मुलाकात तो नहीं। इसी सब पर बात करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं सेनेटर सरमद अली हैं पीपल्स पार्टी से, अहद अली शाह हैं एमएनए पीटीआई से, जुल्फिकार अली भट्टी साहब हैं एमएनए मुस्लिम लीग नून से। जुल्फिकार अली भट्टी साहब आपकी तरफ आऊँगे। जुल्फिकार साहब, वज़ीर दिफा एक बहुत बड़ा जो है वो ना सिर्फ इंकशाफ कर रहे हैं बल्कि एक बड़ी खबर बनके ये बात सामने आई है ब्यूरोक्रेसी के हवाले से जो वो कह रहे हैं। क्या हुकूमत इस सारे किस्से में जो सबसे अहम पॉइंट है वो ये कि इन ब्यूरोक्रेट्स को लगाम डालने में कामयाब हो सकती है, ये करप्शन रोकने में कामयाब हो सकती है, ये जो दोहरी शौरियत का मामला है इसके ऊपर कार्रवाई कर सकती है? जी, जैसे कि वज़ीर दिफा ने कहा है, क्यों नहीं हुकूमत कार्रवाई कर सकती। इंशाल्लाह देखें, जब ये एक हुकूमत का इरादा बन गया है और जब से पाकिस्तान बना है, आपको पता ही है कि ब्यूरोक्रेसी ने किस तरीके से इस मुल्क की जड़ें खोखली की हैं और कितना जो है ये आज किसी को ये तकलीफ हो तो ये उसकी अपनी मर्जी की बात है। पॉलिटिशियंस तो अपना हिसाब आवाम को भी देते रहे हैं, इदारों में भी देते रहे हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स ने आज तक अपना हिसाब नहीं दिया। और मुझे ये बताएं कि कोई करप्शन ब्यूरोक्रेट्स के बगैर हो सकती है?
دیکھیں ہمارا کوئی ان کے ساتھ سارے بیوروکریٹس برے نہیں ہیں، بہت سارے بیوروکریٹس بہت اچھے ہیں، نہ سارے پالیٹیشین برے ہیں، نہ سارے بیوروکریٹس برے ہیں۔ دیکھیں ہمارا مقصد یہ ہے کہ جن جن لوگوں نے بے شک وہ سیاستدان ہوں، بے شک بیوروکریٹس ہوں، بے شک کوئی اور ہو، جس نے بھی کرپشن کی ہے اس کا ایک طریقہ کار بننا چاہیے انصاف کا، اور بالکل جن لوگوں نے دوری شریعت لی ہوئی ہے، بے شک وہ بیوروکریٹس ہیں، اگر پالیٹیشین جو ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں تو بیوروکریٹس کا بھی انصاف ہونا چاہیے کہ ان کی بھی جو ہے دوری شریعت نہیں ہونی چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کیوں نہیں انصاف کیوں نہیں ہو سکتا، ہونا چاہیے، یہ حکومت کا فرض ہے، یہ عوام کی بھی خواہش ہے، تاکہ پاکستان جو ہے وہ ایک ٹرانسپیرنٹ وے سے چلے اور پاکستان جو ہے وہ شفاف انداز میں آگے ترقی کرے۔ ٹھیک ہو گیا ہے۔ سینٹر سرمد صاحب آپ کی طرف آؤں گے۔ سرمد صاحب جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ انکشاف کر رہے ہیں بہت بڑا وزیر دفاع خواجہ آصف، اور اس کے بعد جو عمر ایوب صاحب کے بھی میں نے اس وقت سارٹ چلایا، جو بات انہوں نے بھی کی ہے، کیپنگ دیٹ بوتھ آف دیز تھنگز ان اے ویو، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اس وقت ایک انکشاف بن کے سامنے آئی ہے خبر، اس حوالے سے کیا حکومت اتنی پاورفل ہے کہ وہ بیوروکریسی کے خلاف کوئی کارروائی کر سکے؟ اور اگر کر سکتی ہے تو اب تک صرف انکشاف کیوں ہو رہا ہے، کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ ایک تو یہ میرے خیال میں یہ انکشاف نہیں ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جو میرے خیال میں سالہ سال سے سب کو پتہ تھی، اور شاید کوئی ہمت نہیں کر رہا تھا یہ بات کہنے کی۔ خواجہ آصف صاحب میرے خیال میں نے ہمت کر دی یہ بات کہنے کی، اور انہوں نے بتا دیا کہ جی صرف گالیاں کھانے کے لیے سیاستدان رہ گئے ہیں، جس کا دل چاہے جو دل چاہے کہتے پھریں کہ جی سیاستدان کرپٹ ہیں، کرپشن کرتے ہیں، پیسے کھاتے ہیں، دنیا بھر میں اپنی جائیدادیں بناتے ہیں، جو کہ غلط ہوتا ہے۔ ایک آدھ کے اوپر سب کہیں پتہ چلتا ہے تو چل جاتا ہے، باقی تو لگتا ہے کہ سب غلط ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے، سیاستدانوں نے اپنا ایک ایک اثاثہ جو ہے وہ ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے الیکشن کمیشن میں الیکشن لڑنے کے لیے۔ ان کو ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ نہ انہوں نے الیکشن لڑنا ہے، نہ انہوں نے الیکشن کمیشن میں جانا ہے۔ اب آ کے کہیں آئی ایم ایف کے کہنے کے اوپر سب کو کہا گیا ہے کہ جی اپنا جو اثاثے ہیں وہ ڈکلیئر کریں، تو اگر انہوں نے ڈکلیئر کرنا شروع کر دیا تو دیکھ لیں گے۔ لیکن اکثریت یہ ہوتی ہے بیوروکریٹس میں، بیوروکریسی میں ہوتا یہ ہے کہ جی وہ باہر چلے جاتے ہیں، وہاں جا کے وہ اپنا گھر پر انہوں نے لے لیا ہوتا ہے، جو پیسے انہوں نے کمائے ہوتے ہیں اس سے، اور وہ جا کے وہاں سیٹل ہو جاتے ہیں، ان کے بچے سیٹل ہو جاتے ہیں۔ سو یہ ایک ایسی چیز ہے جو میرا خیال میں انکشاف نہیں تھا، یہ سب کی نالج میں تھی، لیکن شاید ہمت کوئی نہیں کرتا تھا کہنے کی۔ اس کے علاوہ میرے خیال میں بیوروکریٹس کے علاوہ اور بھی لوگ ہیں جن کے بارے میں اور بھی انسٹیٹیوشنز ہیں جو آدمی بات کر سکتا ہے، لیکن بیوروکریسی جو ہے اس کے اندر غالباً یہ شاید زیادہ پریولنٹ ہے، اس لیے اس کی بات کر دی۔ اور اب جب آئی ایم ایف نے ڈکلیریشن کی بات کی ہے، شاید اس کے بعد کچھ اگر لوگوں نے ڈکلیئر کرنے شروع کر دیے تو شاید اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایکشن لینے کی ضرورت پڑے، یا شاید ایکشن اگر نہ بھی لیا جائے تو کم از کم حکومت کی نالج میں آ جائے کہ جی کس کی کہاں پہ پراپرٹیز ہیں، کون کس نے اثاثے اون کرتا ہے، اور کس نے وہاں کی شہریت اختیار کر رکھی ہے۔ ایک جو بڑا مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ سیاستدان کے حوالے سے تو جو ہمارے ایک تھے اعلیٰ حضرت افتخار چودھری صاحب مجلہ وہ تو ایک ہم سب کے اوپر ایک عجیب و غریب نازل ہوئے تھے ایک قہر کے طور پہ، اور انہوں نے سیاستدانوں کے پیچھے وہ پڑ گئے تھے رحمان ملک کے پیچھے، جس کے چکر میں انہوں نے کہا کہ جی وہ سیاستدان جو ہے وہ پاکستانی لکھا ہوا ہے پاکستان سٹیزن آف پاکستان، تو اس کا مطلب ہے کسی اور ملک کا نہیں ہو سکتا، دوہری شہریت جو ہے وہ سیاستدان کی نہیں ہو سکتی، اس لیے ڈسکوالیفائی کر دو۔ تو ایک پریشن بن گیا، اس کے بعد فیصلہ ہو گیا کہ جی جتنے بھی سیاستدان پالیٹیشنز ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کے لیے ضروری ہے وہ ہو ہی نہیں سکتے، ڈوئل نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے۔ لیکن یہی چیز جو ہے یہ جوڈیشری کے اوپر اپلیکیبل نہیں ہے، یہی چیز جو ہے یہ بیوروکریسی کے اوپر اپلیکیبل نہیں ہے۔ ایک چیز جو پارلیمنٹیرینز کے اوپر اپلیکیبل ہوتی ہے، میرے خیال میں وہ باقی انسٹیٹیوشنز بھی جو ہیں جیسے بیوروکریسی ہے یا جوڈیشری ہے ان کے اوپر بھی اپلیکیبل ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہر چیز کے لیے سیاستدانوں کو برا بھلا کہیں، گالیاں دیں سیاستدانوں کو، اور کہیں کہ سارے جو اصول ہیں، سارے جو قوانین ہیں وہ ہم نے سیاستدانوں کے لیے بنائے ہیں اور ہم سیاستدانوں کے اوپر نافذ کریں گے۔ تو باقی اداروں کے اوپر بھی دیکھ لیں، جوڈیشری پہ دیکھ لیں، بیوروکریسی پہ دیکھ لیں، وہاں پہ بھی آپ کریں وہی اصول اور وہی قوانین نافذ۔ لیٹس ہوپ کہ اب تھوڑی سی عقل آئی ہے، اور جب ڈکلیئر کیے جائیں گے اثاثے تو شاید کچھ تھوڑا بہت
पता चले कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, शायद ट्रांसपेरेंसी आ जाए और शफायत आ जाए थोड़ी बहुत। अच्छा, नहीं तो इसके ऊपर आप समझते हैं सेंटर साहब कि क्या वज़ीर दिफा के इन इंकशाफात पर या इल्ज़ामात पर तहकीकात होगी? मेरे ख्याल में होनी चाहिए। अव्वल तो मैंने जैसे मैंने कहा ना, ये इंकशाफात नहीं है, ये तो एक ऐसी चीज़ है जो एक पब्लिक एक नॉलेज थी, लेकिन कोई इसकी बात करते हुए शायद घबराता था और बात करना चाहता नहीं था या डरता था। तो वो इन्होंने बात कर दी। वो कहते थे ना, हु विल बेल द कैट, तो इनका मसला ये था कि ही हैज नाउ बेल द कैट। सो लेट्स होप कि गवर्नमेंट अब इसके ऊपर इंक्वायरी करे और इसके ऊपर कोई इन्वेस्टिगेशन होनी मेरे ख्याल में होनी चाहिए और हुकूमत को करनी चाहिए। ठीक हो गया है। ऑपोजिशन की तरफ भी चले जाते हैं। आहद अली शाह साहब भी मौजूद हैं। आहद, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी आ रही है। आहद, ये एक बड़ा मामला है, वज़ीर दिफा के इल्ज़ामात हैं, इंकशाफात कह लें, और पाकिस्तान की तारीख़ में एक मरतबा फिर एक इस तरह के स्कैंडल्स बड़े बड़े आते रहते हैं और अब फिर हम देख रहे हैं ब्यूरोक्रेसी के हवाले से चीज़ें सामने आ रही हैं। जो नंबर गेम्स हैं सारे, वो मैंने आगाज़ में बताए भी कि हमने कितना बोझ उठाया हुआ है पैसों की मद में, चाहे वो पेंशन की मद में हो या इन मुलाजमीन की तनख्वाहों की मद में हो। कीपिंग दैट इन अ व्यू, आप इसको कैसे देखते हैं इस सारे मामले को, और आप समझते हैं कि इन इल्ज़ामात पे, इंकशाफात पे तहकीकात होनी चाहिए? अच्छा, गालिबन आहद अली शाह से ही हमारा राबता जो है वो मुनक़ता हो गया है। हम कोशिश करते हैं कि उनसे दोबारा से राब्ता करें एंड देन विल टेक द स्टांस ऑफ द ऑपोजिशन ऑन दिस एज वेल। गोइंग बैक टू मुस्लिम लीग नून जी, मैं आपकी तरफ आऊँगी वापस। जुल्फ़िकार अली भट्टी साहब, जुल्फ़िकार साहब, अच्छा एक तो होनी चाहिए, हर शख्स इसके लिए यही ओपिनियन रखता है कि तहकीकात, लेकिन तहकीकात कैसे होगी, इनिशिएटिव कौन लेगा? क्या ख्वाजा आसिफ साहब जो कि इल्ज़ामात या इंकशाफात लगा रहे हैं उसके ठोस सबूतों के साथ कोई अदालती कार्रवाई हो सकती है या इन लोगों को कोई हटाया जा सकता है? कुछ इस तरह से हो सकता है? देखें, पहली बात तो ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कोई किसी को पिन पॉइंट नहीं किया, किसी एक इंडिविजुअल को। उन्होंने एज ए इदारा बात की है कि जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें बहुत सारे अक्सरियत लोगों की जो है वो यानी कि करप्ट है, और वो उन्होंने अपने बाहर असासे बनाए हुए हैं और उनकी फैमिलीज ने या उन्होंने ड्यूल नेशनैलिटी ली हुई है। तो इस पे अब IMF ने भी और हुकूमत पाकिस्तान ने भी देखें, इसकी तहकीकात यही है कि इनके अब असासों का जो है ना, ये इसकी जो है, जैसे पॉलिटिशियन अपने असासे जो हैं वो हर साल डिक्लेयर करता है, इसी तरीके से ब्यूरोक्रेट्स को भी पाबंद किया गया है कि वो अपने असासे डिक्लेयर करेंगे। जब वो एक असासे डिक्लेयर करेंगे तो वो एक अगर वो गलत असासे डिक्लेयर करेंगे तो वो भी जिस तरीके से सियासतदान अगर गलत असासे डिक्लेयर करता है तो वो उसका मामला कोर्ट में चला जाता है और वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। और इस तरीके से अगर ब्यूरोक्रेट भी अपने असासों को या अपनी प्रॉपर्टीज को जो दौरे पाकिस्तान है या बुराने पाकिस्तान है या किसी मुल्क में है वो गलत उसको डिक्लेयर करेगा तो उसका भी इसी तरीके से जो है हुकूमत एक्शन लेगी कि वो उसको अपने उसके जाब्स के इश्यूज आएंगे और सारी चीज़ें। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक यही तहकीकात हैं कि जब उनको पाबंद कर दिया गया कि वो अपने साथ से डिक्लेयर करें। इसी तरीके से ड्यूल नेशनैलिटी का भी हुकूमत जब सबसे एक डिक्लेरेशन लेगी कि क्या आपकी ड्यूल नेशनैलिटी है या नहीं है तो ये चीज़ें भी क्लियर हो जाएंगी। जिस तरीके से सियासतदान अपना डिक्लेरेशन देता है कि वो उसकी कोई ड्यूल नेशनैलिटी नहीं है या किसी फॉरेन कंट्री की कोई नेशनैलिटी नहीं है, तो ये एक तहकीकात ही है। और इसमें फिर स्क्रीन हो जाएंगे वो लोग, वो ब्यूरोक्रेट्स, वो सारे जिस तरीके से पॉलिटिशियन स्क्रीन हुए हैं इसी तरीके से ये तबका भी जो है स्क्रीन हो जाएगा। इसका मतलब कोई ये नहीं है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कोई किसी इदारे के खिलाफ या किसी के खिलाफ कोई ऐलान जंग किया है। ये है कि ये एक सबको पता है, सारी दुनिया को पता है क्या जो है लोग दफ्तरों में क्या होता है और किस तरीके से काम को डिले किया जाता है और क्या क्या चीज़ें होती हैं। वो कोई एक आदमी या एक अफसर या एक ब्यूरोक्रेट की बात नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक अच्छी बहस है, अवाम में होनी चाहिए
पॉलिटिशियन का कंडक्ट भी जो है वो टीवी पे, हर जगह पे, मीडिया में, वो हर जगह पे उस पे बात होती है, बहस होती है। तो अगर ब्यूरोक्रेट्स की हो तो तब भी होनी चाहिए, अगर जुडिशली में कोई है तो उसकी भी होनी चाहिए, और इसी तरीके से और इदारों में भी। ये कोई बुरी बात नहीं है। ये देखें, अगर अवाम में अवेयरनेस है, अवाम तो अवाम को ऐसी चीज़ें अवाम के नज़र में होनी चाहिए, वो इससे एक माहौल को साफ करने में मदद मिलेगी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई हाजी साहब ने कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं कर दी, ये लोगों के दिलों की आवाज़ थी जो उन्होंने कही है, और ये है कि वो एक जुर्रत के साथ उन्होंने बात की है। उनके भी ये तो नहीं है कि उनके बहुत सारे दोस्त ब्यूरोक्रेट हैं, हमारे भी बहुत सारे दोस्त ब्यूरोक्रेट हैं, लेकिन माशाल्लाह उनमें मेजॉरिटी जो है ऑनेस्ट है। इसमें से हम ये किसी को ये तो नहीं कह रहे कि कोई पिन पॉइंट कर रहे हैं। जो इसमें स्क्रीनिंग में आएगा वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, और जो करप्ट होगा वो ऑटोमेटिकली मंजरे हम पे आ जाएगा। ठीक हो गया। अली शाह साहब, सबको पता है, हुकूमती जमातें कह रही हैं कि पता तो पहले से ये सबको, जुर्रत किसी में नहीं है, पता है, लेकिन ऑफ कोर्स ये भी एक हमारे लिए फिर इसका मतलब अलमिया है कि हम जानते हैं कि चोर कौन है, डाका कौन डाल रहा है, करप्शन कौन कर रहा है, लेकिन हम उसको पकड़ ना पाए। तो क्या कहेंगे आप? हम सब पे आयद होती है कि ऐसी जमातें पॉलिटिकल लोग हैं कि अवाम करनी है। अवाम जब से पाकिस्तान बना है तो एक दूसरे के कभी दूसरे की टांगे खींच रहे हैं, कभी हमें दूसरे को सर फोड़ रहे हैं, कभी हमें किसी को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। तो अगर हमें इन चीजों से फुर्सत मिले, हम ऐसी कानून साजी करें और हम ऐसी लिबरल करें जिसमें कोई बंदा भी कानून से बाला ना हो, और कोई बंदा ऐसे उसके पास ऐसा इख्तियार ना हो कि वो गैर कानूनी तरीके से वो दौलत इकट्ठा कर सके या वो अपने इख्तियार का नाजायज फायदा उठा सके। आप देख सकते हैं कि इस सिस्टम में पॉलिटिशियन जो है वो एक ऐसा एक पोस्टर का उसका नाम आता है, लोग गालियां, बुरा भला काम लोग पॉलिटिशियन से मांगते हैं, मगर इख्तियार उस बेचारे के पास कुछ नहीं है। इख्तियार जो है वो बड़े बड़े गेटों के पीछे बड़ी बड़ी कुर्सियों पे जो लोग बैठे हुए हैं सारे इख्तियार के पास हैं, जितनी करप्शन हैं सारी वो कर रहे हैं। ये नहीं कि पॉलिटिशियंस में नहीं इन्वॉल्व, मोस्टली वो भी इन्वॉल्व है, मगर जो जिस बंदे के पास असली इख्तियार है वो इस निज़ाम में ब्यूरोक्रेट है। तो तमाम इख्तियार उसके पास है, मगर जलील और जो बेइज्जत हो रहा है वो इस निज़ाम में पॉलिटिशियन हो रहा है। अगर मैं आपको मिसाल दे दूं, अगर किसी इलाके में बिजली जाती है, जब मेरे हल्के में बिजली जाती है तो लोग, किसी ने मुझे सेक्रेटरी पावर का नाम नहीं लिया, किसी ने चीफ इंजीनियर का नाम नहीं लिया, किसी ने पेस्को के चीफ का नाम नहीं लिया, इवन कोई एक्सीएन का नाम नहीं लेता, वो लोग उल्टा हमारे खिलाफ जरूर निकाल देते हैं। मगर बिजली की ट्रांसमिशन या बिजली का काम जो है वो किसी एमएनए या एमपीए का तो नहीं है, वो तो एक इंजीनियर का काम है, वापडे का काम है, पेस्को का काम है, या जहाँ भी किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी है। तो किसी भी इस पाकिस्तान की आवाम को पता ही नहीं है कि भाई हमने हमारे जो काम है इसके बिगाड़ के रिस्पॉन्सिबल कौन है। अगर किसी इदारे में कोई गलत काम हो रहा है तो पॉलिटिशियन उसका रिस्पॉन्सिबल नहीं है। हर महकमे का एक सेक्रेटरी होता है, वो एक ब्यूरोक्रेट होता है, तमाम तरह खराब उसके पास होते हैं। अगर हम कोई मिनिस्टर भी आके किसी मिनिस्ट्री में बैठता है किसी महकमे से, मगर जो ब्यूरोक्रेट उसको जो तस्वीर पेश करता है तो एक सियासी बंदे को या एक मिनिस्टर को वो बात माननी पड़ती है, उसको यकीन करना पड़ता है, क्योंकि वो उसके लिए सबसे ऑथेंटिक बात जो होती है वो सेक्रेटरी की होती है, उस डिपार्टमेंट की। मगर अफसोस ये है कि ये ब्यूरोक्रेट अपने काम निकालने के लिए ऐसे कानूनों का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हमारा जो सियासी निज़ाम है उसमें बिल्कुल स्टेबिलिटी नहीं है, हम स्टेबल होते नहीं है। एक 6 महीने, साल, 2 साल उनको पता होता है कि भाई ये तो आज ये मिनिस्टर 2 साल होगा, तीसरे साल में ये नहीं होगा, तो वो उनको गोलियां शोलियां करा के टोपियां पहना के इसे टाइम पास करवा देते हैं। और जो ब्यूरोक्रेट ने करना होता है, क्योंकि वो इस निज़ाम का एक परमानेंट हिस्सा वो है, क्योंकि सियासतदान तो 3 महीने, साल, 2 साल ऐवान चलते हैं, कभी नहीं चलते, कभी हुकूमत रहती है, कभी नहीं रहती। तो इसी जो हमारी कमजोरी है जो सिस्टम में, जो हमारी अपनी वजह से है, मैं इसका इल्जाम किसी और पे ऐड नहीं करता, ये हमारी अपनी गफलत है कि आज जो इस मुल्क का निज़ाम है, अवाम गालियां पॉलिटिशियन खा रहा है और ऐश और इश्रत जो है वो ब्यूरोक्रेट कर रहा है, और वो बिल्कुल लोगों की नजरों से बिल्कुल ओझल है। और पता सबको है, ये नहीं कि किसी को नहीं पता। अगर आप किसी भी आप इस पूरे पाकिस्तान में आप जहाँ भी जाएं, मैं आपको ब्यूरोक्रेट को छोड़े वो तो फिर भी बड़ा अफसर होता है। अगर आप नीचे कोई क्लर्क बाबू है
اس کا آپ لائف سٹائل دیکھ لیں, اس کے آپ بینک بیلنس دیکھ لیں, اس کی آپ زمینیں دیکھ لیں, اس کی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ اس کی بیٹیوں کی شادیاں دیکھ لیں, تو میں کہتا ہوں کہ اس تنخواہ میں تو نہ اس طرح کی شادیاں ہوتی ہے, نہ اس طرح کے بنگلے آتے ہیں, نہ اس طرح کی گاڑیاں آتی ہے, نہ آپ اپنے بچوں کو اس طرح کی ایجوکیشن دے پاتے ہیں. تو سیاستدان بیچارہ تو جو کماتا ہے وہ تو الیکشنوں میں, جلسوں جلوسوں میں, مہمانوں کو پشتوں میں کہتے ہیں اس کی خاطر مدارت میں. ہماری ساری زندگی ان چکروں پہ لے جاتی ہے. گالیاں ہم سنتے ہیں سسٹم سے, اقتدار میں آنے سے پہلے بھی, اقتدار میں بھی, اقتدار کے بعد میں بھی. اور ہم یہ لوگوں کو, میں اکثر لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ بھئی ہمارے جو اصل جو آپ کے ساتھ واردات کرتے ہیں وہ پولیٹیشین نہیں کرتے ہیں, کیونکہ ہم تو سسٹم میں 2 سال ہوتے ہیں یا 3 سال ہوتے ہیں, اس کے بعد ہماری حکومتیں کبھی کس کی حکومت ہوتی ہے, کبھی کس کی حکومت ہوتی ہے, مگر اصل رسپانسبل جو ہیں یہ سسٹم کے یہ جو نافور بیٹھے ہوئے ہیں, جسے ہم کہتے ہیں بیوروکریٹ. ہم کہتے ہیں بیوروکریٹ نہیں, نیچے جتنے بھی عملہ ہے, جتنے بھی بابو ہیں, جتنے بھی کلرکس ہیں, یہ ان کا ایک ایسا ایک مافیا ملک میں بن چکا ہے, اور یہ ملک پہ ایک نظام پہ ایسا مسلط ہے. اگر اس کے لیے پراپر قانون سازی نہیں کی گئی اور اس کے لیے ایسا کوئی راستہ نہ روکا گیا, تو ان فیوچر میں کہتا ہوں کہ ہم جتنی بھی یہ پارلیمنٹس ہیں یہ نل انوائٹ ہو جائیں گی, اور اس کے بعد یہ ملک جو ہے بیوروکریٹ ٹائپ کا جو ہے نا ایک کرپٹ نظام جو ہے وہ دن بدن مضبوط ہو رہا ہے, بلکہ مضبوط ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا ہے. سینٹر سر میں آپ کی طرف واپس آؤں گی. سینٹر صاحب, جی سینٹر صاحب جیسے اب انہوں نے کہا کہ اپنا یہ بات اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں ان کی جانب سے آئی, عمر ایوب صاحب, انہوں نے کہا کہ بیوروکریسی اتنی طاقتور ہے کہ وہ حکومت بھی گرا سکتی ہے, اور جب وہ حکومت گرا سکتی ہے, اتنی طاقتور بن چکی ہے, تو پھر کرپشن روکنے کا اختیار کس کا ہوگا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. اینڈ ڈیفینیٹلی آپ نے بھی جیسے کہا کہ جی پتہ تو سب کو ہے, نون لیگ کے بھی ہمارے جو مہمانوں نے کہا سب کو پتہ ہے. تو اگر سب کو پتہ ہے کہ کرپشن ہو رہی ہے, ایک غلط کرائم ہو رہا ہے, ایک غلط چیز ہو رہی ہے, ایک رانگ ڈوئنگ ہو رہا ہے, غلط ایکٹ ہو رہا ہے, تو ہمارا قانون اتنا کمزور کیوں ہے, یا ہماری حکومتیں اتنی کمزور کیوں ہیں کہ وہ آج تک ان لوگوں کو کٹہرے میں نہیں لا سکی؟ دیکھیں, ایک تو بیسکلی جو بات کہی نا کہ حکومت بیوروکریٹس گرا دیں گے, میرے خیال میں یہ غلط بات ہے. یہ دس از ٹیکنگ اٹ اے بٹ ٹو فار. لیکن دوسری طرف جو ہے نا, میرے خیال میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک پارلیمنٹری کمیشن بننا چاہیے جو بائی پارٹیشن ہو, مختلف پارٹیز پہ مشتمل ہو, اور وہ اس کی تحقیقات کرے جو خواجہ صاحب نے الزامات لگائے ہیں اس کی, اور وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سب پتہ چلے, یہ معلوم ہو کہ جی واقعی الزامات میں کوئی بنیاد ہے یا یہ بے بنیاد الزامات انہوں نے لگائے ہیں. کیونکہ obviously بیوروکریٹس کی طرف سے بھی اس کے اوپر ایک قسم کا پش بیک آیا ہے, اور انہوں نے بھی اس کو رجسٹ کیا ہے. تو وہ ضروری ہے کہ میرے خیال میں اس کے اوپر ایک پارلیمنٹری کمیشن بنے جو اس کی بائی پارٹیشن کمیشن ہو, اور وہ اس کی پراپر انکوائری کرے, اس کی انویسٹیگیشن کرے, اور پھر وہ اس کے حساب سے ڈیسائیڈ کیا جائے کہ کیا ہو رہا ہے. اچھا چلے, ایک طرف تو یہ بات بھی ہے نا, جہاں خواجہ آصف صاحب کی بات ہے, وہیں پہ آپ نے دیکھا ہوگا سرت صاحب کہ ہمارے 2-3 سینئر صحافی انہوں نے بھی کل اور پرسوں کے روز اس طرح کی خبریں دیں, انکشافات کیے, انہوں نے کچھ رپورٹس بتائیں جس میں انہوں نے کہا کہ جون جولائی میں ایک بڑی شخصیت نے میٹنگ کی ہے جس میں 2000 ارب روپے کی کرپشن کا بتایا ہے, اور یہ مذکورہ بڑی شخصیت نے ہدایت دی ہے کہ ان لوگ کی فہرستیں بنائیں جو لوگوں نے بہت زیادہ کرپشن کی ہو, اور پھر اس میں وہی بیوروکریٹ, سیاستدان, ٹھیکیداروں کی فہرستیں تیار ہو رہی ہیں. اس میں فیٹف سیل بھی متحرک ہو گیا ہے, ایجنسی کوٹاز بھی دیا گیا ہے. اس کے علاوہ بتایا گیا کہ بروکریٹس بھی جو ہیں وہ SIFC کی کچھ ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ جہاں پہ یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں, اور ایون کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی پہلی ترجیح 500 ارب کی ریکوری ہو, اس معاملے کو بھی اگر ہم دیکھیں اٹھا کے, تو ابھی کیا پھر سے ہم دیکھتے ہیں کہ دوبارہ پکڑ دھکڑ ہوگی کرپشن کے معاملے پر ہی. اور ہیونگ سیڈ دیٹ, اگر ہم یہ بات دیکھیں تو یہ نیریٹو تو وہی اپوزیشن کا نیریٹو ہے, اس کو مزید اس بات سے تقویت اس خبر سے ملتی ہے کیونکہ اپوزیشن جو پچھلے کئی سال سے, یعنی کہ 2-3 سال سے جو بات کری ہے, اس سے پہلے جب وہ حکومت میں تھی یا حکومت سے پہلے جب وہ اپوزیشن میں تھی, تو وہ ہمیشہ سے یہ کہتی تھی کہ جو ہمارا نعرہ تو کرپشن کے حوالے سے ہی ہے, اور جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں یعنی کہ آپ کی یا PMLN, اس کے حوالے سے وہ یہی بات کرتے تھے کہ جی کرپشن کی وجہ سے اس ملک کی جڑیں جو ہے وہ کھوکھلی ہو رہی ہیں. تو آج اگر یہ خبریں آ رہی ہیں اس طرح سے اور فہرستیں بنائی جا رہی ہیں, تو پھر آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی
دیکھیں ایک تو پہلے یہ بات کلیئر کر لیں کہ یہ جو کہنا ہے کہ جی کرپشن کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، کرپشن کی وجہ سے وہ ہو رہا ہے، یہ میرے خیال میں یہ بھی ایک قسم کی ایگزیجریشن ہے جو ایک زمانے میں بہت فیشنیبل تھا کہنا، کیونکہ سیاستدانوں کو بدنام کرنا مقصد تھا اور سیاستدانوں کے خلاف ایک باقاعدہ مہم چلائی گئی تھی تاکہ ان کو بدنام کیا جائے اور کہا جائے کہ جی کوئی یہ جی یہ اتنے اربوں روپے روز کی کرپشن ہوتی ہے، تو وہ ایک ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ بیسکلی وہ ایک آبجیکٹو تھا اس میں۔ جو اب ہم جب بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں تو بیوروکریسی کے اپنے ایشوز ہیں، بیوروکریسیز کے دو ایشوز ہیں، ایک تو جب ہم بات کرتے ہیں کرپشن کی یا ہم بات کرتے ہیں کہ جی انہوں نے پاکستان سے باہر اپنے اثاثے بنائے، دے آر ٹو ڈفرینٹ تھنگس۔ پاکستان کے باہر شہریت اور پاکستان کے بعد جو اثاثے ہیں وہ ایک چیز ہے اور کرپشن دوسری چیز ہے۔ ضروری نہیں کہ پاکستان کے باہر انہوں نے جو اثاثے بنائے وہ کرپشن سے بنائے ہوں، انہوں نے اپنی جائیداد سے بھی بنائے ہوں، اپنی انکم سے بنائے ہوں، لیکن وہ اثاثے انہوں نے بنائے اور انہوں نے دوہری شہریت حاصل کی۔ تو دوہری شہریت جو ہے وہ بائی اٹ سیلف جو ہے ایک مسئلہ اگر سیاستدانوں کے لیے ہے تو بیوروکریسی کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ دوسرا جو ہے اگر کرپشن کی تو کرپشن جو ہے وہ اس کے ثبوت سامنے آنے چاہیے، پتہ چلنا چاہیے کہ کیا ہے، کیونکہ دیکھیں بہت ہو گیا کہ آپ سیاستدانوں کو کہیں کہ جی آپ جو ہیں ڈوئل نیشنل ہیں تو آپ کو ہم ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں، آپ جو ہیں آپ نے یہ کرپشن کی تو آپ کے اوپر ہم نے یہ کیسز کھول دیے۔ یہ بہت ہو چکا ہے۔ آئی تھنک دس نیڈس ٹو اسٹاپ سم ویئر کہ ہر چیز ہم سیاستدانوں کو گالیاں دینا جو ایک فیشنیبل بن چکا ہے، چور ڈاکو لٹیرے کی جو ایک ہم نے ایک نیریٹو بلڈ کیا ہے اوور دی ایئرز، دیٹ نیریٹو ہیز ٹو اینڈ سم ویئر۔ تو اس میں اپنا اب جو آگے دیکھتے ہیں کہ جو اب بیوروکریسی کے حوالے سے جیسے میں نے عرض کیا کہ بہت سمپل بات ہے کہ ایک آپ کثیر الجماعتی پارلیمانی کمیشن بنا دیں اور وہ کثیر الجماعتی پارلیمانی کمیشن جو ہے وہ تحقیقات کرے، اس کو تمام تحقیقاتی اداروں کی حاصل ہو سپورٹ حاصل ہو، ان کو پابند کیا جائے ان مختلف تحقیقاتی اداروں کو ٹو ہیلپ دیم، اور تاکہ جو بھی نکلنا ہے وہ وہاں سے ایک بار نکل آئے اور جو مسئلہ ہے وہ ایک بار ختم ہو جائے۔ یہ بھی ہم سمجھ لیں کہ جی واقع کیا یہ کرپشن ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، کیا کتنے لوگوں کی دوہری شہریت ہے، یہ دو چیزیں ہیں۔ دوہری شہریت کے اوپر ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے، کیونکہ اگر سیاستدان ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے تو بیوروکریٹ کیوں نہیں فارغ کیا جا سکتا؟ وہ ڈسکوالیفائی تو نہیں ہو سکتا، فارغ کیا جا سکتا ہے۔ تو اگر سیاستدان فارغ کیا جا سکتا ہے تو بیوروکریٹ بھی فارغ ہونا چاہیے، نمبر ایک۔ نمبر دو، اگر کرپشن ہے تو کرپشن اگر یہ پیسہ جو ہے ایل گاٹن منی ہے اور یہ کرپشن کے ذریعے یہ اثاثے بنائے گئے ہیں تو ان اثاثوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو بھی اپنا آپ کریں کہ آپ نے کس طریقے سے اس کو کرنا ہے، جو قانون اپنا راستہ لے اور قانون اس کے اپنے حساب سے اس کو وہ فیصلہ کرے۔ ٹھیک ہو گیا ہے۔ آپ کی طرف آؤں گی ذوالفقار علی بھٹی صاحب۔ ذوالفقار صاحب، اب وہی والی بات یہی میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ جو فہرستیں بن رہی ہیں جس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فیٹف سیل متحرک ہو گیا ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایس آئی ایف سی کی کچھ بیوروکریٹس ایس آئی ایف سی کی ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مزید فیصلے یہ بھی کیے جا رہے ہیں کہ 500 ارب کی ریکوری ہوگی، انیشلی 2000 ارب روپے کی کرپشن۔ اٹس اے بگ نمبر۔ اٹ از سیم ایز لائک جب 300 ارب کی کرپشن کی ہم بات کر رہے تھے چینی کے اسکینڈل میں پچھلے ہفتے، اور ایک طرف اب یہ 2000 ارب روپے کی کرپشن، بہت بڑا نمبر گیم ہے یہ بھٹی صاحب۔ تو اس حوالے سے بھی دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فگر جو ہے یہ میڈیا کی ایک مفروضہ ہے، اس میں آپ اس کو ڈیفینیٹلی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جب تک کسی بھی کیس کی یا کسی بھی جگہ پہ کرپشن جو ہے وہ پروو نہیں ہونی تو آپ اس پہ کوئی فائنل کمنٹس نہیں دے سکتے کہ یہ اتنی، کیونکہ دیکھیں یہی بات پہلے پالیٹیشین کے بارے میں کہی جاتی تھی اور ان کے بارے میں یہی کہا جاتا تھا کہ جی فلاں پالیٹیشینز نے اتنی کرپشن کر لی، اتنا یہ ہو گیا، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کتنی کرپشن ہوئی اور کیا کچھ نکلا۔ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ دو چیزیں، ایک تو چیز یہ ہے، دوسری چیز یہ ہے کہ ایس آئی ایف سی جو تھی وہ بنی اسی لیے تھی، تو اسی لیے بنی تھی کہ یہاں پہ جب آپ کی ڈیلے ہوتے تھے، آپ کا جو آفیشیل ورک ہے اور ہماری انویسٹمنٹ جو ہے
वो जब हमारा फॉरेन इन्वेस्टर आता था तो वो एक रूटीन या एक ट्रेडिशनल ब्यूरोक्रेसी की नज़र हो जाती थी वो फाइलें, और वो जो है वो फिर मायूस होके लोग जो हैं जो फॉरेन इन्वेस्टर्स थे वो चले जाते थे और वो इस पे काम नहीं होता था। तो उसका उस वक्त आपको पता है कि 2022 में ये जो है अपना ये SIFC 23 में ये SIFC जो है इसका वजूद आया, और उसका मकसद सिर्फ ये था, ये कम्बिनेशन था जिसमें यानी कि ब्यूरोक्रेट्स भी को भी साथ रखा गया, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने और जो कमेटी बनाई और वो खुद उसको चेयर करते थे, और प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं वो भी साथ बैठते हैं, और हर 15 दिन बाद स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग होती है, और उसमें एक आर्मी का और ब्यूरोक्रेसी का एक कम्बिनेशन था, और उस कम्बिनेशन में वो फिर जो फाइल वर्क है उसका एक तरीकाकार बनाया गया। तो ये एक चीज़ जो थी ये आज से नहीं है कि कोई ख्वाजा आसिफ साहब ने कही, ये देखें ये चीज़ें दरमियान में आई थी तो SIFC का वजूद बना था। अब मैं तो ये कहता हूँ कि देखें पॉलिटिशियन हो या ब्यूरोक्रेट हो या जुडिशली हो या कोई और इदारा हो, सबका देखें ये हमारा मुल्क है और हमें इस मुल्क को आगे ले जाने के लिए हमें लेके जाना है। अहद अली शाह साहब वेरी क्विकली 1 लास्ट मिनट है मेरे पास, 60 सेकंड्स है, इसमें प्लीज कंप्लीट कीजिएगा। मुझे बताइएगा कि ये 2000 अरब रुपए के करप्शन की बात हो रही है, लिस्टें बनी गई हैं, पाकिस्तान की तारीख का बड़ा स्कैंडल सामने आने वाला है, क्या कहेंगे? देखिए ये पाकिस्तान की तारीख में तो बस यही करप्शन के स्कैंडल आते जा रहे हैं, कोई हर स्कैंडल दूसरे स्कैंडल से भरा होता है। तो ये भी देख लेते हैं कि इसमें कितनी सच्चाई है, कितनी हकीकत है। तो अभी तो मैं इसके बारे में कोई कमेंट नहीं करना चाहता जब तक पूरे फिगर आवाम के सामने नहीं आते या हमारे पास नहीं आते, तो पहले बच्चे बात करना मैं कहूँगा शायद जाती है। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया सेंटर सरमद अली साहब आपका, जुल्फ़िकार अली भट्टी साहब का, आदिल शाह साहब आपका, तीनों मेहमानों का शुक्रिया। इसी के साथ नाज़रीन अपनी मेज़बान सभी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये तुम अहद को